अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। शायर कहता है कि उन दरख्तों से भी नाता जोड़िए जिन दरख्तों का कोई साया नहीं। और किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि धरती करे यही पुकार, हरा भरा कर दो संसार। नाज़रीन, आज पूरी दुनिया में पेड़ लगाने के ताल्लुक़ से गवर्नमेंट की जानिब से, बड़ी बड़ी तंजीमों की जानिब से लोगों को बेदार करने की कोशिश की जाती है। इसी की एक कड़ी है कि मुख्तलिफ ममालिक में पेड़ दिवस भी मनाया जाता है ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने की अहमियत बताई जा सके। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि पेड़ लगाना क्यों ज़रूरी है, इसके फ़ायदे क्या हैं और पेड़ ना लगाया जाए तो उसके नुकसानात क्या हैं। इसके अलावा इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि मज़हब इस्लाम में पेड़ लगाने की क्या अहमियत है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। नाज़रीन, पेड़ लगाने के बेशुमार फ़वाइद हैं, उनमें से चंद फ़ायदे आप लोगों के सामने ज़िक्र करता हूँ। मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि मुल्क फ़ारस, जो अभी ईरान के नाम से मशहूर है, वहाँ के लोगों की उम्र बड़ी लंबी हुआ करती थी और इसकी वजह ये थी कि वहाँ के लोग ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाया करते थे और इसके अलावा नहरें खुदवाया करते थे। इस कौल से पता चलता है कि अगर पेड़ दुनिया में ज़्यादा लगाए जाएँ तो इंसानों की उम्रें और ज़्यादा लंबी होंगी। नाज़रीन, पेड़ की अहमियत उस वक्त और ज़्यादा बढ़ जाती है जब पॉल्यूशन हर तरफ बसेरा डाले हो, इंसान साफ़ हवा के लिए तरस रहा हो। ऐसी सूरत में पेड़ लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। इस बात में कोई शक नहीं कि जदीद टेक्नोलॉजी ने इंसान को बहुत सारी आसानियाँ दी हैं, लेकिन ये भी एक सच्चाई है कि इसी टेक्नोलॉजी ने बहुत सारी बीमारियों का सामान भी फराहम किया है। तेज़ी से बढ़ती फैक्ट्रियाँ, सड़कों पर गाड़ियों की लंबी कतारें, हवाई जहाज़, पानी की जहाज़ों से निकलते हुए धुएँ, ये सब पोल्यूशन में बहुत ही ज़्यादा इजाफा करता चला जा रहा है, जिस वजह से मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ वजूद में आ रही हैं। और इन तमाम बीमारियों से बचने का बस एक ही इलाज है कि इंसान ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाए, पेड़ लगाए। पेड़ के जहाँ बेशुमार फ़ायदे हैं, वहीं एक फ़ायदा ये भी है कि इससे मुनासिब मिक़दार में बारिश होती है, जिससे ज़मीनें सैराब होती है। अगर मुनासिब मिक़दार में बारिश ना हो तो फिर ये ज़मीनें सैराब नहीं हो पाएंगी और ज़मीनों से उगने वाले अनाज पूरी तरह से बंद हो जाएंगे। यही पेड़ है जो मौसम को एतदाल पे, बराबरी पे रखता है। यही पेड़ है जो हमें साफ़ हवा फराहम करता है। यही पेड़ है जो आने वाले बड़े बड़े तूफ़ानों का ज़ोर बहुत हद तक कम कर देता है। यही पेड़ है जो पानी और हवा के तवाज़ुन को बरकरार रखता है और हम सब इंसानों को ऑक्सीजन फराहम करता है। माहिरीन कहते हैं कि सिर्फ एक पेड़ से 36 नन्हे बच्चों को ऑक्सीजन मिलता है और अगर 2 पेड़ लगा दिया जाए तो सारे ख़ानदान वालों को ऑक्सीजन मिलेगा। इसी तरह माहिरीन कहते हैं कि 10 पेड़ से इतनी ठंडक आती है जितना 1 टन एयर कंडीशन से आता हो। अब इससे अंदाज़ा लगाएं कि ये पेड़ हमें गर्मियों में कितनी राहत देता है। अगर ये पेड़ ना हो तो गर्मी में रहना, जीना इंसान का मुहाल हो जाए। नाज़रीन, इस मुख्तसर सी जानकारी से आपको समझ में आ चुका होगा कि पेड़ की अहमियत हमारी ज़िंदगी में कितनी है। अगर पेड़ ना हो तो इस दुनिया में रहना हमारे लिए कितना मुश्किल हो जाएगा। तो ये जितने फ़ायदे हमने आपको बताए, ये सारे फ़ायदे दुनियावी हैं। दुनियावी फ़ायदे के साथ साथ उखरवी फ़ायदे भी हैं। हदीस पाक का मफ़हूम है कि जो इंसान एक पेड़ लगा दे और जब तक उस पेड़ से अल्लाह की कोई भी मखलूक, चाहे इंसान हो, जानवर हो, चरिंद हो, परिंद हो, उस पेड़ से फ़ायदा हासिल करते रहेंगे तो उस लगाने वाले जिसने पेड़ लगाया उसको सवाब मिलता रहेगा, क़यामत तक सवाब मिलता रहेगा, क्योंकि पेड़ लगाना ये सदक़े जारिया है। तो इस हदीस पाक से पता चला कि जहाँ पेड़ लगाने के दुनियावी फ़ायदे हैं, वहाँ उखरवी फ़ायदे भी बहुत हैं। पेड़ लगाने की अहमियत मज़हब इस्लाम में कितनी है, इस हदीस पाक के मफ़हूम से आपको समझ में आ जाएगा। हदीस पाक का मफ़हूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम्हारे पास एक पौधा हो और क़यामत आने वाली हो, चंद मिनटों में ही क़यामत आ सकती हो, अगर तुम्हारे पास इतना वक्त है कि क़यामत आने से पहले पहले उस पौधे को लगा सको तो पौधा हर हाल में लगा दो। नाज़रीन, इससे अंदाज़ा लगाएं कि मज़हब इस्लाम में कितनी अहमियत है पेड़ लगाने की। नाज़रीन, पेड़ लगाने के बेशुमार फ़वाइद हैं, दुनियावी भी और उखरवी भी, लेकिन उसके बावजूद आज का इंसान पेड़ लगाने की तरफ तवज्जो नहीं देता, बल्कि जो पेड़ पहले से मौजूद है उसे भी थोड़े से मफाद के लिए ख़त्म करता चला जा रहा है। आज पूरी दुनिया में लोग जहरीली सांस ले रहे हैं और इसकी वजह यह है कि आज हमने पेड़ से दोस्ती करना छोड़ दिया है, बल्कि बेदर्दी के साथ उन पर आरियाँ चलाते हैं। पहले के लोग पेड़ को काटना गुनाह समझते थे। उलमाए किराम फरमाते हैं
مصر میں ایک رواج تھا کہ جب وہاں کسی کی میت ہو جاتی تو اس کی قبر کی دیوار پر اس نے جو اپنی زندگی میں جتنی اچھائیاں کی ہیں وہ سب لکھ دیا جاتا۔ ایک بادشاہ کی جب موت ہوئی تو اس کی وصیت کے مطابق اس کی دیوار پر لکھا گیا، میں نے آج تک کسی پیڑ کو نہیں کاٹا اور نہ ہی دریائے نیل کے پانی کو کبھی گندا کیا۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پہلے کے لوگ پیڑ اور ندی سے کتنی محبت کیا کرتے تھے، کیسی پیاری سوچ رکھتے تھے۔ لیکن آج کا انسان اپنے دنیاوی مفاد کے لیے پیڑوں کو کاٹتا چلا جا رہا ہے، ندی تالاب کو گندا کرتا چلا جا رہا ہے، اور اس طرح کروڑوں لوگوں کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی بھی، اپنے بیوی بچوں کی زندگی بھی داؤ پہ لگاتا چلا جا رہا ہے۔ ناظرین، آج جہاں بہت سارے لوگ اپنے مفاد کے لیے پیڑ کو کاٹ کر تالاب ندی کو گندا کر کے کروڑوں لوگوں کی زندگی کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، وہیں بہت سارے ایسے جانباز ہیں جو اپنی محنت لگن سے، اپنی قربانیوں سے لوگوں کی زندگی بچا رہے ہیں۔ اسی کی ایک کڑی ہے پیڑ لگانا۔ ہمارے ملک میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو لاکھوں لاکھ پیڑ لگا کر لوگوں کی زندگی بچا رہے ہیں، اور دنیا انہیں ٹری مین کے نام سے جانتی ہے۔ آئیے ہمارے ملک ہندوستان کے کچھ ٹری مین سے آپ کو ملواتا ہوں، ان سے ملیے۔ یہ ہیں میری موتھن یوگناتھن، یہ تمل ناڈو کے رہنے والے ہیں اور ایک بس میں کنڈکٹر کی نوکری کرتے ہیں۔ ان کو ٹری مین کہا جاتا ہے کیونکہ انہوں نے 28 سالوں میں ابھی تک 1,20,000 سے زیادہ پیڑ لگائے ہیں۔ اسی طرح یہ ہیں دری پلی رمیا، جو ابھی تک 1 کروڑ سے زیادہ پودے لگا چکے ہیں۔ پودا لگانا ان کی عادت بن چکی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جب یہ گھر سے نکلتے ہیں تو اپنے پاکٹ میں بیج لے کر ہی نکلتے ہیں یا پھر کوئی پودا لے کر نکلتے ہیں، اور جہاں موقع ملا وہاں پودا لگا دیتے ہیں، بیج بو دیتے ہیں۔ یہ ہیں وشنو لامبا، جو مدھیہ پردیش اندور کے رہنے والے ہیں۔ انہیں ٹری مین آف انڈیا کہا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ انہیں بچپن سے ہی بڑا شوق تھا پیڑ لگانے کا۔ بچپن میں کہیں اگر یہ پودا دیکھ لیتے، چھوٹا پودا، تو وہاں سے چوری کر کے لے آتے اور پھر اپنے باغ میں لگا دیا کرتے تھے۔ یہ وہی لامبا ہیں جنہیں پیڑ لگانے کی وجہ سے ہمارے ملک کے سابق راشٹرپتی پرنب مکھرجی نے خطاب سے نوازا تھا۔ ان سے ملیے۔ یہ کشمیر کے ہیں عبدالحمید بھٹ، جو ابھی تک 2 لاکھ سے زیادہ پودے لگا چکے ہیں، اور ان کا ٹارگٹ ہے 2030 تک 10 لاکھ سے زیادہ پودے لگانے کا۔ یہ ہیں ناگور راجستھان کے رہنے والے ہمتا رام، جو 1975 سے ہی پیڑ لگانے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں، اور ابھی تک انہوں نے 5 لاکھ سے زیادہ پیڑ لگا دیے ہیں۔ 6 ایکڑ زمین میں 11,000 پیڑ لگا کر انہوں نے ایک بڑا سا جنگل بھی بنایا ہے۔ ناظرین، یہ ہیں وہ جانباز جو اپنی محنت و لگن سے دنیا کے عوام کو ایک نئی زندگی دینے کی کوشش کر رہے ہیں، دنیا سے بیماریوں کو ختم کرنے کی ایک کوشش کر رہے ہیں۔ چلتے چلتے مختلف ممالک میں پیڑ کے تعلق سے کچھ رواج قائم ہیں، وہ بھی آپ کو بتا دوں تاکہ آپ کے اندر پیڑ کی محبت جاگ اٹھے اور آپ بھی پیڑ سے محبت کریں، پیڑ سے دوستی کریں، تاکہ پیڑ آپ کی زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ بن جائے۔ ملک شام میں جب لوگ ایک دوسرے سے ملنے جاتے ہیں تو ہمارے یہاں رواج ہے مٹھائی، فروٹ وغیرہ لے کر جاتے ہیں، لیکن وہاں رواج ہے کہ جب لوگ ایک دوسرے سے ملنے جاتے ہیں تو تحفے کے طور پر ایک پودا لے کر جاتے ہیں۔ سوچیں اگر ہمارے دیش میں، ہمارے ملک میں یہ طریقہ شروع ہو جائے کہ لوگ مٹھائی فروٹ کے ساتھ ساتھ ایک پودا بھی لے کر جائے اپنے دوستوں سے ملنے، اپنے رشتہ دار سے ملنے، تو کتنا اچھا ہوگا، کتنا فائدہ ہوگا۔ اسی طرح ہالینڈ کے بارے میں آتا ہے کہ وہاں قانون ہے کہ جب بچہ پیدا ہو تو اس کے نام سے ایک پیڑ لگایا جائے اور تمام گھر والے اس پیڑ کی حفاظت کریں۔ یہ انسان کی قانونی ذمہ داری ہے، جب بچہ پیدا ہو تو پیڑ لگانا اور پھر اس کی حفاظت کرنا تاکہ وہ ایک درخت بن سکے۔ تو ناظرین، ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے ایسے رواج کو اپنے علاقے میں، اپنے معاشرے میں پھیلانے کی، پیڑ سے محبت کرنے کی، اور کوشش کریں کم سے کم ایک پیڑ ضرور لگائیں اپنے محلے میں، اپنے گھر کے سامنے، یا جہاں کہیں بھی موقع ملے وہاں ضرور ایک یا زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکے پیڑ لگانے کی کوشش کریں۔